ਵੈਲਕਮ ਗੋਡ ਬlesਸ ਯੂ। ਕਿ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਾਈਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਊਟ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਮਾਈਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਊਟ ਕਰਨਾ। ਖੁਦਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਭੈਣ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਾਈਕ ਖੋਲਿਆ, ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਮਾਈਕਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੋ ਤੇ ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤ ਦੇ। ਆਪਣੀ ਬਾਈਬਲਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖੋ ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਦਾ ਕਲਾਮ ਆ, ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਬਰਕਤ ਪਾਓਗੇ। ਪਾਸਟਰ ਆਸਿਫ ਅਹਿਮਦ ਸਾਦਿਕ ਜੀ, ਲੈਟਸ ਗੋ ਟੂ ਹੈਵਨ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਚ ਮੈਂ ਪਾਸਟਰ ਬਲਵਿੰਦਰ ਪੌਲ ਜੀ ਵੱਲੋਂ, ਸਿਸਟਰ ਆਕਸ਼ਾ ਜੀ ਵੱਲੋਂ, ਬ੍ਰਦਰ ਬਖਸ਼ੀਸ਼ ਜੀ ਵੱਲੋਂ, ਜਰਜ ਕੋਸਲਾ ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ, ਸਿਸਟਰ ਰੂਥ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਜੈ ਮਸੀਹ ਕੀ ਕਹਿਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਹਿਣਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 45 ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤ ਦੇ। ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਭਾਈ ਵਿਸ਼ਾਲ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਗੋਡ ਬlesਸ ਯੂ ਆਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਬਾਪ, ਖੁਦਾ ਬੇਟੇ, ਖੁਦਾ ਪਾਕ ਰੂਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹਦੇ ਤਵਸਤ ਨਾਲ ਇਹ ਮੁਮਕਿਨ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਫਾ, ਦੂਸਰੀ ਦਫਾ, ਸੈਕੰਡ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ कर सका। अच्छा, मैं कोशिश करूंगा कि मैं उर्दू में बोलूं क्योंकि पंजाबी में गो कि हमारी भी मादरी जुबान पंजाबी ही है, लेकिन चूंकि मुझे अरसा हो गया खिदमत में उर्दू में और बीइंग ए टीचर, एक उस्ताद होते हुए मैंने हमेशा उर्दू में ही लेक्चर दिए हैं। तो सबसे पहले तो मैं लेट्स गो टू हेवन मिनिस्ट्रीज का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे कि आपने एक बार फिर सेकंड टाइम मुझे मौका दिया कि मैं खुदा के कलाम में से आपके साथ शेयर कर सकूं। दूसरी बात ये कि ये खुदा की आज खास मर्जी है, बड़ी गौर से सुने। ये खास खुदा की मर्जी आप लोगों के ताल्लुक से, और जो लोग आपको लाइव देख रहे हैं, मुझे नहीं पता आप फेसबुक पे भी लाइव जा रहे हैं या नहीं, लेकिन इतना मुझे पता है शायद रिकॉर्डिंग हो रही है तो शायद बाद में ये लोग कुछ सुने। तो ये खुदा की मर्जी है, आज कोई खास कलाम होने वाला है। उसकी कुछ वजूहात हैं जिनको मैंने रूहुल कुद्स के वसीला से महसूस किया। पहली बात ये कि सब कुछ सिंक्रोनाइज्ड है, सब कुछ सिंक्रोनाइज्ड है, हर चीज ऑटोमेटिकली एक दूसरे से ताल्लुक रखती है। क्योंकि मुझे आज सुबह तक बिल्कुल नहीं था पता कि मैंने इधर कलाम सुनाना है। मेरी मिस्टेक, मेरी गलती, मुझे माफ कीजिएगा, मैं भूल गया था कि मैंने 5 तारीख को इस प्लेटफॉर्म पे कलाम सुनाने का वादा किया, तो मैं बिल्कुल कलाम के लिए तैयार भी नहीं था। और सुबह से हम सारी फैमिली, आज हमारी कहीं और अपॉइंटमेंट थी, हम उस जगह पर थे। उस मीटिंग के बाद फिर हम एक और मीटिंग में थे, तो वापसी पे भाई विशाल की कॉल आ रही है। अब मैं हाईवे पे हूँ, ड्राइव कर रहा हूँ, तो सेट नैव मेरी गाड़ी में सामने लगा हुआ है, तो बीच में सेट नैव भी है, ऊपर कॉल आ रही है। तो बेटे मेरे ने रिसीव की कॉल, तो मैंने भाई विशाल से बात की। कहते हैं जी हाँ, आप तैयार हैं आज कलाम सुनाने के लिए। ये मैं थोड़ी सी एक गवाही, ताकि आपको पता चल जाए कि कैसे हर चीज एक दूसरे से, रूहुल कुद्स एक तरफा काम नहीं करता, ये 2 तरफा काम करता है। हर चीज कनेक्टेड है, हर चीज कनेक्टेड है। तो भाई विशाल को मैंने बताया, मुझे तो नहीं पता। कहती जी आपको भेजा हुआ है, आप देखें। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा कब है? कहते हैं इस टाइम पे। मैंने कहा अच्छा, अभी 2-2.5 घंटे हैं, तो चले हम घर पहुंच जाएंगे। हमें अभी सेट नैव मजीद आधा घंटा बता रहा है कि हमने ड्राइव लगेगी हमें। खैर मैं घर आया, मैंने तैयारी की और मैंने खुदा से पूछा मैं क्या कलाम सुनाऊं। तो किताब मुकद्दस में जो टॉपिक मेरे सामने आया, हैरत अंगेज बात। अगर आप पूछ सकते हैं भाई विशाल को, इस मीटिंग के शुरू में 1 घंटे से ज्यादा इन्होंने मीटिंग लीड की है। तकरीबन 2:30 बजे यहाँ के मीटिंग स्टार्ट हुई और अभी 3:40, 1 घंटा 10 मिनट हो गए। लेकिन मैंने स्टार्ट में इनको एक टेक्स्ट मैसेज भेजा इस मीटिंग में, और उसमें मैंने इनको हवाला दिया मुकाशफा की किताब में से, किताबे हयात के ताल्लुक से। और वो हवाला तो इन्होंने नहीं पढ़ा, मैंने इनको रिक्वेस्ट की थी कि वो हवाला पढ़ा जाए, वो तो नहीं पढ़ा। लेकिन जो हवाला आज ज़बूर 69 में पढ़ा, एग्जैक्टली ये उससे कनेक्टेड है, क्योंकि मेरे मैसेज में ज़बूर 69 की 28 वर्स है जहां पे किताबे हयात का नाम लिखा हुआ है। और आपने सुना होगा 28 आयत में लिखा है कि दाऊद दुआ करता है कि खुदा उनके नाम किताबे हयात से काट दे। तो याद रखें कि ये आज का टॉपिक बहुत खास होने वाला है और हम सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये बिल्कुल मिला हुआ है इस नाम के साथ, लेट्स गो टू हेवन।
आओ आसमान की जानिब चलें, स्वर्ग की तरफ चलें, खुदा के फिरदौस की तरफ चलें, खुदा की बादशाही का रास्ता अख्तियार करें। ये वो रास्ता और ये कनेक्टेड है। क्या आप खुदा की बादशाही में जाने के लिए तैयार हैं? और अगर तैयार हैं तो रास्ता कौन सा है? आप किस रास्ते पर चल रहे हैं? क्या आपने उसकी बादशाही का टिकट खरीद लिया है? देखें सही टिकट है, कहीं गलत टिकट तो नहीं, कहीं आपके टिकट कैंसिल तो नहीं हो गए। सेकंड चीज जो कनेक्टेड है, ये मेरे पास डायरी है, मैं पॉइंट्स बना रहा था, पता नहीं आपको नजर आ सकता है कि नहीं, साथ साथ ये मेरे पास पेन है, मैं लिखे जा रहा था। तो इससे पहले कि भाई बिकी जो है वो ये बात कहते कि आप सब अपने वीडियोस को ऑन करें, मैंने ये पॉइंट लिखा था कि मैं इस पे बात करूंगा। उसकी वजह ये है कि आप सब उस दौर से आए हैं जब कभी किसी दौर में रेडियो हुआ करते थे, हम ट्यून करते थे, कभी कभी कोई म्यूजिक, खबरें, बीबीसी सुना करते थे, कभी इंडियन गाने, कभी वो, हमें अच्छी तरह याद है, हम छोटे छोटे होते थे, मैं भी स्कूल में नहीं था, हम चारों बहन भाई रात को गर्मियों में बाहर लेट जाना चारपाइयां बिछा के सेन में, तो मेरे वालिद साहब अबू रेडियो में ट्यून करते थे, तो रात को एक वो फिल्म शायद बाद में आई, एक वो कहानी सी आती थी शेर की कि मेरे पास आओ मेरे दोस्तों एक किस्सा सुनाऊं। वो आज भी मेरे, बाद में बहुत बाद में एक फिल्म आ गई इंडिया की, उसमें भी ये ले लिया गया, पता नहीं मेहताब की थी या क्या थी, लेकिन हम उस वक्त उस फिल्म से भी पहले ये रेडियो में सुना कर और हम एंगेज होते थे। आज भाई बिकी ने जो बात की, आप एंगेज नहीं होते। एक सिस्टम रख रखाव रखने के लिए एक दूसरे से हमारी सलाम दुआ है, किसी ने कहा भाई बहन आ जाना, हम के यार उसका भी मुंह मुलायजा रह जाए, थोड़ी देर के लिए आ जाते हैं, वक्त मिला चला जाते हैं, अपना मौका मिला आ गए, नहीं मिला चले गए, वीडियो ऑन नहीं की, ऑन करके ताकि दूसरे को पता रहे। हो सकता है बाजों का टेक्निकल फॉल्ट होते हैं, लेकिन अगर आप वीडियो ऑन करेंगे आप एंगेज होंगे, आप ज़हनी तौर पे हाजिर होंगे। यीशु मसीह ने मरथा से यही कहा था कि तू तो बहुत सी बातों के तरद्दुद में है, लेकिन देख जो अच्छा हिस्सा है तेरी बहन ने चुन लिया। यीशु ने अपने शागिर्द से यही कहा था कि मुर्दों को, उसने कहा बाप ऐ खुदावंद है उस्ताद, मुझे पहले जाने दे कि मैं अपने बाप को दफन कर रहा हूं। आज हम अपने बाप और बहुत सी चीजों को दफन करने के चक्कर में मसीह को छोड़कर मुड़ जाते हैं। इसलिए अगर हम वीडियो ऑन कर, याद रखें ये जूम जो है ना, ये वही रेडियो है। वक्त तरक्की कर गया है, ये तस्वीर वाला रेडियो है। तसव्वुर करें किसी दौर में रेडियो में लोग खत लिखा करते थे और कई कई दिन रेडियो सब काम छोड़ के माँ बाप बहन भाइयों को बोलना भी, चुप चुप सुनने दो, मेरा खत बोल पड़ेंगे, अभी मेरा नाम लिया जाएगा। वो रेडियो में रात को नशरियात में, जी ये हमें पंजाब से फलां भाई ने खत लिखा है और फलां ने लिखा है, हालांकि एक नाम बोला है, लेकिन हम बड़े ओवरवेल्म्ड होते थे, इंगेज होते थे। लेकिन याद रखें कि बहुत मर्तबा किसी चीज की ज्यादती जो है ना, ज्यादा हो जाना, वो भी उसकी अहमियत खो देती है। फिर टीवी का दौर आया, रेडियो में अपना नाम सुनने के लिए टीवी के पास ऐसे प्रोग्राम होते थे जिनमें आप अपना लेटर लिखते थे और वेट करते थे कि शायद कई लेटर लिख के और कई प्रोग्राम देख जाते थे, लेकिन किसी में नाम नहीं लिया जाता था आपका, लेकिन आप फिर भी इस उम्मीद पर कि कभी मेरा नाम लिया जाएगा। लेकिन चूंकि वक्त की जाती, अब ये जदीद टेक्नोलॉजी, ये रेडियो है और इसका प्रोग्राम रिकॉर्ड हो रहा है, पता नहीं कहां से लोग कनेक्टेड हैं, लेकिन ये तस्वीर वाला रेडियो है। लेकिन चूंकि ज्यादती हो गई है, और वाइस बिन दाऊद, सुलेमान बिन दाऊद कहता है, लिखता है कि बहुत इल्म जो है बहुत दुख का बायस है। आज दुख ये है कि इल्म अफजू है, हम अखीर दौर के अंदर है, इल्म बढ़ चुका है, नॉलेज एक्सपैंड कर चुका है, दुनिया आपकी मुट्ठी में है। एक छोटी सी डिवाइस, दुनिया के किसी कोने में आप राब्ता कर सकते हो। कोई खबर दुनिया में अभी
एक सेकंड हुआ है दुनिया के दूसरे कोने में कुछ हुआ, आपको फौरन जहां पे पता चलता है। आपको किसी चीज की एक्सप्लेनेशन चाहिए, नॉलेज चाहिए, ऑपरेशन चाहिए, मेडिसिन चाहिए, आपकी मुट्ठी में है। यशाया की मार्फत ये लिखा है कि इल्म अफजू होगा। कहां हम खड़े हैं? हम अब भी अपने बाप को दफन कर रहे हैं। हम अब भी बहुत सी चीजों के तरद्दुद में हैं। लेकिन अगर आप एंगेज होना चाहते हो, यही मैं, हमारी भी जो संडे को मीटिंग होती है, मैं बार बार लोगों को रिक्वेस्ट भेज रहा हूं, प्लीज वीडियो ऑन। उससे ये नहीं होता कि मैं ये चाहता हूं आप एंगेज, आपको पता होगा आपका चेहरा सामने आ रहा है, ऑनलाइन जा रहा है, आप एंगेज होगे, आप सुनोगे और बरकत पाओगे। हमारा और ये लेट्स गो टू हेवन या सिर्फ मेरा या सिर्फ भाई विशाल का या पास्टर कुलविंदर पाल साहब का जो है, ये सिर्फ उनकी जिम्मेदारी नहीं है, ये हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम खुदा के साथ एंगेज हों। वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा है, बहुत ज्यादा मुनादी की जा रही है, जगह जगह रेडियो चैनल, वीडियो वाले, ये जूम की सूरत में, स्काइप की सूरत में, फेसबुक मैसेंजर की सूरत में, यूट्यूब की सूरत में, और बहुत से सॉफ्टवेयर्स हैं खुल चुके हैं, जहां इंसान खुद नहीं जा सकता, वहां अपनी आवाज पहुंचा रहा है, अपनी तस्वीर पहुंचा रहा है। अब किसी के पास उज़र नहीं होगा, कोई बहाना नहीं होगा कि खुदावन मुझे कलाम सुनाया नहीं गया या बुलाया नहीं गया। बुलाए हुए बहुत हैं, बरगुजीदा थोड़े हैं। आज उन्हीं बरगुजीदों के ताल्लुक से मैं खुदा के कलाम में से आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मेरे सामने हवाला है मुकाशिफा की किताब, बाइबल मुकद्दस की आखिरी किताब, नबूवती किताब, और उसके अंदर एक किताब का जिक्र है। 4 किस्म की किताबें हमारी जिंदगी में काम करती हैं। मैं इस खास किताब का जिक्र आपके सामने करना चाहता हूं। मुकाशफा की किताब, उसके 20 बाब की 11 आयत से पढ़ूंगा। बहुत सारे हवाले हैं, याद रखें, इनमें से कोई एक हवाला आपको टच करने वाला है। ये सारा का सारा कलाम आपकी जिंदगी बदलने वाला है। ये कलाम आपकी जिंदगी में एक नया मोड़, नया रास्ता लाने वाला है। सब कुछ बदल जाएगा। यीशु मसीह का नाम हमेशा रहेगा और वो नाम आपकी जिंदगी में बदलाव लाने वाला है। इस हवाले को सुने, इस सारे मैसेज को गौर से सुने और कनेक्टेड रहे, एंगेज रहे, भाग मत जाएं। ये कलाम, आप कलाम छोड़ के भाग जाएंगे, ये कलाम आपका पीछा करेगा। इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा भाई बिक्की वाली एक बार फिर कि अपने अगर हो सके तो वीडियोस ऑन करें ताकि मैं आपके चेहरे देख सकूं, क्योंकि एक अच्छा टीचर वो सबके चेहरे देखता है, उसको पता होता है कौन इंगेज है। इस तरह मुझे भी एनकरेजमेंट, कुव्वत मिलती है कि कौन सुन रहा है, और आपके चेहरों के एक्सप्रेशन से मुझे पता चलता है कि कहां किस जगह कलाम की क्या जरूरत है। और जब मेरी आदत है, मैंने बहुत से चर्चेस में कलाम सुनाया है लाइव, और अभी भी जब मैं लाइव कलाम सुनाता हूं, चर्च के अंदर खड़ा होता हूं, तो मैं सारे लोगों के चेहरों को देख के पढ़ रहा होता हूं कि इनकी क्या जरूरत और क्या नहीं है। खुदा के कलाम में ये मरकूम है। फिर मैंने एक बड़ा सफेद तख्त और उसको जो उस पर बैठा था देखा, जिसके सामने से जमीन और आसमान भाग गए और उन्हें कहीं जगह ना मिली। ये आसमान, ये गैलेक्सीज, ये अनलिमिटेड अनकाउंटेबल सितारे, कहकशाएं, ये सब कुछ खुदा के सामने से भाग गए और उनके पास कोई जगह नहीं। आसमान और जमीन भाग गए और उनके पास, और उन्हें कहीं जगह ना मिली। जी, ये किसी को अगर आप काइंडली जो होस्ट है अगर म्यूट कर सकें उनको, जो भी बीच में जिनकी आवाज आ रही है। फिर मैंने छोटे बड़े सब मुर्दों को, अजीजों, उसमें हम जो जिंदा होंगे ये भी शामिल होंगे जब यीशु मसीह की आमद होगी। और इंसान की इब्तदा से यीशु मसीह की आमद तक के हर इंसान को यूहन्ना आरिफ देखता है, कहता है, फिर मैंने छोटे बड़े सब मुर्दों को उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा और किताबें खोली गईं।
फिर एक और किताब खोली गई, यानी किताबे हयात, जिंदगी की किताब, जीवन की किताब, द बुक ऑफ लाइफ। और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था, उनके एमाल के मुताबिक मुर्दों का इंसाफ किया गया, और समुंदर ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, और मौत और आलमे अरवा ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया, और उनमें से हर एक के एमाल के मुआफिक उसका इंसाफ किया गया। फिर मौत और आलमे अरवा आग की झील में डाले गए। ये आग की झील दूसरी मौत है, और जिस किसी का नाम किताबे हयात में लिखा हुआ ना मिला, वो आग की झील में डाला गया। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत। अजीजों, यहां एक किताब का जिक्र है। मुझे नहीं पता हिंदी पंजाबी में बाइबल में उसको क्या कहा गया है, लेकिन मेरे ख्याल में जीवन की किताब ऐसा ही कुछ होगा, या जो भी है। जमानों से, एजिस से, सदियों से, वरेयातों, करोड़ों किताबें लिखी जाती रही हैं, और आज तक लिखी जा रही हैं। हर साल मार्केट में हजारों नई किताबें हर टॉपिक पे आ जाती हैं। तारीखी किताबें, हिस्ट्री की किताबें, नबूवती किताबें, शायरी की किताबें, खतूत पर मबनी किताबें, सवाने उमरी जिसको हम ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, लोगों की जिंदगी के हालात, दस्तावेजी किताबें, अखबारी किताबें जिनमें रिपोर्ट्स लिखी होती हैं, कानूनी किताबें, करोड़ों टॉपिक हैं और करोड़ों किताबें इस दुनिया में शुरू से लिखी जा रही हैं, और बेशुमार किताबों का रिकॉर्ड भी मौजूद है। हर गवर्नमेंट के पास कोई ना कोई रिकॉर्ड मौजूद है। और ये सब किताबें क्या होती हैं? ये सब किताबें उन वाकयात का सबूत होती हैं जो हमारी दुनिया में हो गुजरे और लोगों के साथ वाकयात हुए। याद रखें कि हर तरह की किताबें, बाज़ औक़ात तहरीरी किताबें जो लिखी गई हैं वो, और बाज़ औक़ात तस्वीरी किताबें, बच्चों की कॉमिक्स, आपने अक्सर तस्वीरी किताबें, तस्वीरी कहानियां, बच्चों की कार्टून की नुमा की किताबें भी देखी होंगी। लेकिन याद रखें कि जिस तरह इस दुनिया में एक लाइब्रेरी है, इसी तरह आसमान पर भी एक लाइब्रेरी है जिसमें बेशुमार किताबें हैं और हर किताब पर एक मोहर लगी हुई है। और इन सब किताबों में एक बहुत इंपॉर्टेंट किताब है जिसका नाम है बर्रा की किताबे हयात, द बुक ऑफ लाइफ, जिंदगी की, जीवन की किताब। बाइबल मुकद्दस में हम 4 किस्म की किताबों का जिक्र देखते हैं। पहली किताब जो है, जिसको हम बाइबल मुकद्दस या शरीयत की किताब कहते हैं, और खुदा के कलाम में लिखा है, शरीयत की यह किताब तेरे मुंह से ना हटे। यह किताब खुदा की मर्जी की किताब, क्योंकि इसमें खुदा की मर्जी है कि हमने कैसे जिंदगी और जीवन गुजारना है, और हमारी बाबत खुदा की मर्जी इसमें बयान की गई है। और खुदा की मर्जी ये है कि हम निजात पाएं, और इस किताब में खुदा की मर्जी के तौर तरीके और जिंदगी पाने का फॉर्मूला हमें मिलता है। एक और किताब का बाइबल में जिक्र है, मेरे पास टाइम नहीं कि मैं सबका हवाला दूं, क्योंकि मुझे पहले ही बता दिया गया है कि 45 मिनट्स को एक्सीड नहीं करना, और मेरे ख्याल में मेरे पास 15 मिनट गुजर चुके हैं। दूसरी जो किताब बाइबल मुकद्दस में हमें जिसके बारे में मिलता है वो है यादगारी की किताब, द बुक ऑफ रिमेम्बरेंस, मेमोरी की किताब। इस किताब में हमारे एमाल, हमारे डीड्स, हमारे काम,
ہمارے خیالات، ہماری سوچیں، وہ باتیں بھی جو صرف ہم جانتے ہیں، ہمارے وہ چہرے بھی جو صرف ہم جانتے ہیں، اور ہماری گواہیاں وغیرہ شامل۔ یاد ہے نا زبور 139 میں داؤد کیا لکھتا ہے کہ تو میرے خیال کو دور سے پرکھ لیتا ہے، دیکھ میری زبان پر کوئی ایسی بات نہیں جسے تو اے خداوند نہ جانتا ہو۔ یاد رکھیں، میموری کی کتاب، یادگاری کی کتاب، پھر ہر کسی کی کتاب، ہم سب کی، چاہے جو زندہ ہے وہ بھی اور جو مر چکے ہیں ان کی بھی۔ یہ جو حوالہ مکاشفہ میں نے پڑھا 20 باب اور اس کی 11 آیت سے آن ورڈز 15 آیت تک، 12ویں آیت میں اس کا ذکر ہے، پھر سب کی کتابیں، 14ویں آیت میں غالباً 13ویں 14ویں آیت سے یہ ذکر آتا ہے کہ پھر سب کی کتابیں کھولی گئیں۔ یاد رکھیں، یہ ہم سب کی کتابیں، یہ عدالت کے حساب کی کتاب ہے، لکھا ہے پھر سب کا حساب کیا گیا۔ یہ سب کی کتابیں ہیں، ہر کسی، یاد رکھیں آپ کی بھی، ہمارے ان اعمال کی بھی کتاب لکھی جا رہی ہے جو ہم پوشیدگی میں کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ کسی کو نہیں پتا۔ اور پھر چوتھی کتاب جو ہے، یاد رکھیں، شریعت کی کتاب، یادگاری کی کتاب، ہر کسی کی کتاب، اور پھر چوتھی کتاب ہے برا کی کتاب۔ اور یہ کتاب جو ہے، یہ صرف اسی نے کھولنی ہے جس نے یہ لکھی ہے، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہے، اور اس نے یہ کتاب اپنے لہو سے لکھی ہے، اور وہ کہتا ہے دیکھ تیری شہر پناہ میرے سامنے ہے، اور میں نے تیری صورت کو اپنی ہتھیلیوں پر کھود رکھا ہے۔ اور یہ صرف مسیحا کے کفارہ سے لکھی گئی کتاب، اسی لیے یہ اسی کے نام سے کہلاتی ہے کہ برا کی کتاب حیات۔ بائبل میں قوانین جو آسمان کی بادشاہی کو ظاہر کرتے ہیں، زمینی زندگی پر مقرر کر کے سکھائے گئے ہیں، اور وہ آسمان میں بھی کارآمد ہے۔ بائبل مقدس کی جو کتابیں ہیں، یہ ایمان کو متحرک کرنے والی کتابیں کہلاتی ہیں۔ یہ 66 کتابیں عام کتابیں نہیں ہیں، یہ آپ کے ایمان کو ایکٹیو کرتی ہیں، سوئے ہوئے ایمان کو جگاتی اور آپ کے اندر قوت پیدا کرتی ہیں۔ اگر آپ ان سے دور ہو جاؤ گے تو آپ سست ہوتے چلے جاؤ گے۔ یہ نجات کے پیغام اور خدا کے مکاشفہ کو سمجھنے میں مدد دیتی ہیں۔ لہٰذا آپ ایمانداروں کی یہ عادت ہو جانی چاہیے کہ آپ بائبل مقدس کا ہر روز مطالعہ کریں۔ دانیل نبی نے بھی یرمیہ کی کتاب پڑھ کر مکاشفہ حاصل کیا تھا، اور خدا نے اگر وہ یرمیہ کی کتاب نہ پڑھتا تو دانیل کو اتنا بڑا مکاشفہ کبھی نہ ملتا۔ وہ دانیل کی کتاب میں پڑھتا ہے خدا یہ سب کچھ کیا ہے، یہ کون سے وعدے ہیں، یہ کون سا عمل ہونے والا ہے، اور خدا نے اس کے ذہن کو کھولا، اور وہ لکھتا ہے کہ پھر خدا نے اس مکاشفہ کو سمجھنے کے لیے اور مستقبل کی رویا مجھ پر واضح کر دی۔ آپ پڑھ سکتے ہیں دانیل 9 باب کی پہلی آیت سے، وہ یہ بات واضح کرتا ہے کہ میں یہ پڑھ رہا تھا مکاشفہ اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، پھر خدا نے میرے ذہن کو کھولا۔ آپ بائبل پڑھیں گے، خدا آپ کے ذہن کو کھول دے گا بائبل مقدس کو سمجھنے کے لیے۔ اسی طرح یسایہ بھی، یسایہ 34 باب میں ہمیں نصیحت کرتا ہے، اس کی 16 آیت کے اندر وہ کہتا ہے کہ خداوند کی کتاب میں ڈھونڈو اور پڑھو۔ واضح کہتا ہے خدا کی کتاب میں ڈھونڈو اور پڑھو، اس میں ہر چیز کا ذکر ہے۔ آپ کو اس میں ہسٹری ملے گی، اس میں قانون ملے گا، اس میں تاریخ ملے گی، اس میں شاعری ملے گی، اس میں آپ کو زندگی گزارنے کے طریقے، اپنے بچوں کی پرورش کرنا، اس میں جنگوں کا ذکر ملے گا، اپنے ملک کو کیسے بچانا ہے، قوم کے ساتھ کیسے رہنا ہے اور خدا کے ساتھ کیسے رہنا ہے، حتیٰ کہ آپ کو اس میں کھانے پینے کے آداب ملیں گے۔ قدیم دور میں کیا کرتے تھے لوگ، جو برٹشر لوگ تھے وہ اٹلی میں اپنے بچوں کو بھیجتے تھے، جو رچ لوگ تھے، رائل لوگ تھے،
کہ اٹلی میں کھانے کے آداب کہ چمچ کیسے پکڑنا ہے, فورک کو کانٹے کو کیسے کیسے کھانا ہے, منہ میں کیسے ڈالنا ہے اور منہ کو بند کر کے کیسے کھانا ہے. اگر آپ محفل میں بیٹھے ہو تو اپنے جگ سے گلاس میں کیسے پانی پانا ہے کہ اس کے آواز سے بھی دوسرا بندہ ڈسٹرب نہ ہو. یہ طریقہ کار لوگ ملکوں میں سمجھتے تھے. جب مغلوں کا دور انڈیا میں تھا تو مغل بادشاہ کیا کرتے تھے, اپنے بچوں کو کیا کرتے تھے, کہاں بھیجتے تھے, طوائفوں کے پاس, کہ وہ آداب سیکھیں, ایٹیکیٹ سیکھیں, کیونکہ سب سے زیادہ آداب, اطوار, طور طریقے, رکھ رکھاؤ اور ویلکمنگ کا طریقہ طوائفوں کے پاس ہوتا تھا. وہ بڑے ادب سے بات کرتی تھی, آئیے تشریف رکھیے, ان کی آواز, ان کا لہجہ, وہ اپنے بچوں کو یہ چیزیں سیکھنے کو بھیجتے تھے. ہسٹری میں آپ پڑھ سکتے ہیں. لیکن بائبل مقدس اس سے بڑھ کر آپ کو طور طریقہ زندگی کا مکاشفہ میں امثال میں حتیٰ کہ کھانے کا لکھا ہے طریقہ کہ اگر تو کھاؤ ہے تو اپنے گلے پر چھری رکھ دے جب تو بادشاہ کے سامنے ٹیبل پر بیٹھا ہے. بہت کھانے کے لیے حریص نہ ہو. بہت سے طور طریقے اور غلط طور طریقے اپنانے کے انجام بھی بائبل میں لکھے ہوئے ہیں. اسی لیے یسایہ نصیحت کرتا ہے کہ خداوند کی کتاب میں ڈھونڈو اور پڑھو. لیکن تو بھی ان سب باتوں کے باوجود برا کی کتاب, کتاب حیات, زندگی کی کتاب, آسمانی کتابوں کی لائبریری میں سب سے اہم ترین کتاب ہے. اور اس کے عنوان سے, اس کے ٹاپک سے, اس کے نام سے ظاہر ہو جاتا ہے کہ برا ہی اس کا منصف ہے, کیونکہ یہ برا کی کتاب ہے. یہ خدا کے بیٹے, خدا کے برا یسوع المسیح کا وہ اندراج, وہ ریکارڈ ہے جس میں خدا کے صرف خاندان کے نام شامل کیے گئے اور اس میں ہر ایک مسیحی کا نام لکھا ہوا ہے. یعنی صرف ان مسیحیوں کا جو روح القدس سے پیدا ہوئے اور بادشاہی کے حقدار ہیں. بائبل مقدس میں اگر آپ ملاکی کی کتاب میں دیکھیں تو خدا کی لائبریری کا ذکر, آپ کے گھر میں بھی لائبریری ہوگی. پاکستان میں بیک ہوم راولپنڈی میں میرے پاس بہت بڑی لائبریری تھی, جو کچھ سال پہلے سیلاب آنے کی وجہ سے میری ساری کتابیں ختم ہو گئی. یہاں پہ بھی میرے پاس ایک لائبریری ہے, یہ آپ نہیں دیکھ سکتے ابھی, یا شاید دیکھ سکتے ہیں. ہر کسی کی ایک لائبریری, پتہ نہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نہیں, آپ کو نظر آ رہی ہے. یہ میری لائبریری ہے, سب بکس وہاں پہ پڑھی ہیں, بے شمار بکس ہیں. اور پھر میرے بیٹے کے کمرے میں ایک لائبریری ہے, اس میں بے شمار بکس پڑھی ہوئی ہیں. اور میری اپنے دوسرے کمرے میں بے شمار. تو ڈیفینیٹلی ہر کسی کے پاس بے شمار, جو کلام کو سمجھتا ہے, جو کلام کے متلاشی ہیں, وہ بہت پڑھتے ہوں گے اور کتابوں کے شوقین ہوں گے. میرا شروع سے شوق ہے بکس کو پڑھنا. لیکن خدا کی یہاں میں لائبریری کی بات کر رہا ہوں. بائبل مقدس آسمانی کتب خانے کا ذکر بیان کرتی ہے. اور ملاکی کی کتاب 3 باب اور اس کی 16 آیت میں لکھا ہے کہ خدا کے حضور یادگاری کا دفتر کھولا گیا. اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو برائے مہربانی کوئی بھائی بہن پنجابی میں بھی اس کو نکالیں. ملاکی پرانے عہد نامے کی آخری کتاب, متی کی انجیل سے پہلے یہ ہوگی. اور اس کے 3 باب کی 16 آیت کے اندر کیا لکھا ہوا ہے, ذرا کوئی پڑھ لے, پنجابی میں بھی پڑھیں. جی کیا لکھا ہے؟ ਮਲਾਕੀ 3 ਬਾਬ ਉਹਦੀ 16 ਆਇਤ ਅਸੀਂ ਪੜਾਂਗੇ. ਤਦ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਭੈ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅਤੇ ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਕੇ ਸੁਣਿਆ ਤਾਂ ਯਹੋਵਾ ਤੋਂ ਡਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ ਉਸ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਯਾਦਗਾਰੀ ਦੀ ਪੁਸਤਕ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ. ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਪੜ੍ਹੇ کیا اور سنے. لکھا گیا؟ خدا سب کو پتہ نہیں برکت دے. پنجابی کی یادگاری دی کی لکھی گئی. پسکت بک ہی ہوگا نا پنجابی میں. اردو میں یہ لکھا ہے. یس یس. ہاں جی. اور جو خدا سے ڈرتے اور اس کے نام کو یاد کرتے تھے, اس کے حضور یادگاری کا دفتر لکھا گیا. تے دفتر تو تانوں ساریاں نوں پتہ ہے دفتر کی ہوندا ہے. اوتھے ریکارڈ ہوندا ہے, کتاباں, فائلاں, سب کی, ہر شخص دا, ہر چیز دا, اودی ایک ایک اس چیز دے نال تعلق رکھن والی ایک ایک چیز دا ذکر ہوندا ہے اودے وچ. تو ہر ایک کا ذکر ہوتا ہے, پورا ریکارڈ رکھا جاتا ہے. اور بائبل مقدس
आसमानी लाइब्रेरी का जिक्र करती है और बताती है कि खुदा के हां हर एक इंसान का, चाहे वो इस दुनिया पर कभी किसी दौर में पैदा हुआ हो, कभी भी इस दुनिया में रहा हो, उसका रिकॉर्ड मौजूद है। लेकिन जिन जिन का रिकॉर्ड मौजूद है वो सब आसमानी बादशाही के शहरी नहीं है। आप फेसबुक यूज करते हैं, इंटरनेट यूज करते हैं, आपका रिकॉर्ड इन कंपनियों के पास मौजूद है। भले ये कंपनियां कोई फ्रांस से चल रही है, कोई अमेरिका से, आप उनके शहरी नहीं हैं, लेकिन आपका रिकॉर्ड उनके पास जरूर मौजूद है। तो जो खुदा के पास रिकॉर्ड है उसमें हर इंसान का, लेकिन हर इंसान जिसका रिकॉर्ड खुदा के पास मौजूद है वो आसमान की बादशाही के शहरी नहीं, सिर्फ वही हैं जिनका नाम बर्रा की किताबे हयात में लिखा हुआ है। किताबे हयात खुदा की किताब है, इसे बर्रा की किताब कहा गया है। ये वो आसमानी रिकॉर्ड है जिसमें खुदा के उन मुकद्दसीन के नाम लिखे गए हैं जो उसके कलाम को सुनते और उसे कबूल करते और यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं। आप दुनिया की किसी भी बड़ी से बड़ी लाइब्रेरी में चले जाएं, बड़ी से बड़ी लाइब्रेरी में चले जाएं, आपको हर मौजू पर किताब मिलेगी, लेकिन ये बर्रे की किताब आपको दुनिया की ना तो किसी लाइब्रेरी में मिलेगी और ना ही दुनिया के किसी छापाखाने में मिलेगी। यह सिर्फ खुदा की लाइब्रेरी में मौजूद है और आसमानी लाइब्रेरी के रिकॉर्ड में मौजूद है। और बाइबल मुकद्दस में बहुत सी जगहों पर इसका जिक्र किया गया है। लेकिन जो खुशी की बात मैं आपको बताता हूं, जैसे आप इस प्लेटफॉर्म पे जमा है, लेट्स गो टू हेवन, आओ स्वर्ग की जानिब चलें, आओ आसमान की जानिब चलें, आओ फिरदौस की जानिब चलें। खुशी की बात यह है कि अगर कोई मसीह में है तो उस पर सजा का हुक्म नहीं और उसका नाम बर्रा की किताबे हयात में लिखा। लूका की इंजील में यीशु मसीह ने शागिर्दों से एक बात कही। शागिर्द आए, ओ खुदावंद तेरे नाम से हमने बड़े बड़े मौजज़े कर दिए, तेरे नाम से बदरूहे हमारे ताबे हैं, हमने ये कर दिया वो कर दिया। यीशु मसीह ने क्या उनको कहा था? यीशु मसीह ने कहा था इस बात से खुश ना हो कि बदरूहे तुम्हारे ताबे हैं, बल्कि किस बात से खुश हो कि तुम्हारे नाम किताबे हयात में लिख दिए गए हैं। आपके लिए ये बड़ी खुशी की बशारत है। दुनिया के किसी शख्स के पास ऐसी उम्मीद नहीं जो आपके पास है। तो भी एक और बात, बड़ी अलार्मिंग बात मैं आपको बताना चाहता हूं। तो भी चूंकि ये बर्रा की किताब है, इसलिए ये मसीह का, सिर्फ और सिर्फ अल मसीह का, सिर्फ और सिर्फ यीशु अल मसीह का हतमी आखिरी फैसला है। ये सिर्फ उसी का वर्डिक्ट है कि किसका नाम इस किताबे हयात में लिखा रहना चाहिए और किसका नाम मिटा देना चाहिए। ये सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह का फाइनल फैसला है। और इस बात से हमें यह मालूम हो सकता है कि अगर इसमें मसीह पर ईमान लाने से नाम लिखा जा सकता है तो इसमें से नाम काटा भी जा सकता है। इसलिए इस जोम में, इस भरम में, इस खुशफहमी में, इस धोखे में ना रहना कि मैंने बपतिस्मा ले लिया, मैंने मसीह को कबूल कर लिया, मैं जो मर्जी करता रहूं। याद रखें, गुनहगार की दुआ भी गुनाह गिनी जाती है। इसलिए अगर नाम लिखे जा सकते हैं तो नाम मिटाए भी जा सकते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ उन्हीं के नाम लिखे जाते हैं जिनकी मौत के बाद जिंदगी का तयन किया जा चुका है। मुकाशफा 20 बाब जो हवाला मैंने आपके सामने पढ़ा है, उसे हमें यह बात बड़ी मुदल्लिल तौर से दलील के साथ पता चल जाती है कि हमारा हिसाब होगा। वाइस की किताब 11 बाब की 9वीं आयत में क्या लिखा है? जवान, जो मर्जी कर, अपनी जिंदगी के अयाम में खुश रह, अपने जी को बहला, जो दिल चाहता है कर,
لیکن یاد رکھ کہ ان سب باتوں کے لیے خدا تجھے عدالت میں طلب کرے گا. خدا تجھے بلائے گا اور تجھے اس کے سامنے جواب دینا ہوگا. یہ وہ مت بھولیں دنیا کی اس بات کے، اس بڑے سے بڑے لوگ کہتے ہیں جان مٹھا دے اگلا کنے ڈٹھا. یہ پلک جھپکنے کی بات ہے. اپنی زندگی کے ماضی کو دیکھیں، ایک سیکنڈ کی کل کی بات ہے. داؤد کیا ہم زبور پنجابی میں گاتے ہیں، میں بچہ ساں ہن بڈھا ہو. یہ کل کی بات ہے. یہ زندگی پلک جھپکتے گزر جاتی ہے. ایوب کی کتاب میں لکھا ہے جیسے چنگاریاں اوپر کو اڑتی ہیں ایسے ہی انسان تھوڑے دنوں کا اور دکھ سے بھرا. یہ تھوڑے دن ہیں، یہ نیند کی ایک جھپکی ہے. یہ کل کا وہ دن ہے جو گزر گیا، جو آ نہیں سکتا. اس لیے یہ مت سوچیں کہ خدا کبھی عدالت میں نہیں بلائے گا. صرف مسیح میں ایمان لانے سے ہم نئے بن جاتے ہیں. ہم روح القدس سے خلق ہو جاتے ہیں، روح کے وسیلے پیدا ہو جاتے ہیں، اور تب ہمارے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے جاتے ہیں، اور ہمارا ایک نیا نام ہو جاتا ہے جو برہ خود اپنی کتاب کو کھول کر ہم دیکھتے ہیں. یوحنا عارف جب یہ مکاشفہ کی کتاب لکھ رہے ہیں تو وہ لکھا ہے رو رہا تھا، آنسوؤں سے رو رہا تھا، کیونکہ یہ جو برے کی کتاب ہے اس کے بارے میں کہا گیا کہ اب یہ کتاب کھولو. باقی لکھا باقی کتابیں بھی کھل گئی، لیکن یہ کتاب کھولنے کے لیے کہتا ہے نہ اوپر آسمان پر نہ نیچے زمین پر کوئی نہیں ملا. اور وہ رونا شروع ہو گیا. آئے اب کیا ہوگا، انسان کا کیا ہوگا جن کے نام اس کتاب میں لکھے گئے ہیں، ان کا کیا ہوگا. اوپر آسمان پر اور زمین کے نیچے کوئی ایسا مذہب، کوئی ایسا نبی پیغمبر، کوئی ایسا پریچار کرنے والا نہیں جو اس کتاب کو کھول سکے. ایک ہی ہے، رہے گا نام سدا تیکر. اور وہ کہتا ہے کہ مت رو، دیکھ ازل سے ذبح کیا ہوا برہ خدا کا اکلوتا بیٹا یسوع المسیح جو اس شیطان اور ابلیس اور ہر آزمائش پر غالب آیا ہے، وہ اس کتاب کو کھولنے، اور اس نے ایک دم سے وہ کتاب لی اور اس کی مہریں توڑی، اور پھر اس نے اس کتاب کو کھولا. ہم ایک گیت گایا کرتے تھے، وہی شہر میں داخل ہوں گے جن کے کتاب میں نام ملیں گے، ان کو لینے وہ آ رہا ہے. بادلوں پہ یسوع چل رہا ہے. یاد رکھیں بادلوں پہ وہ آپ کو لینے آ رہا ہے، اور انہی کو لینے آ رہا ہے جن کے نام خدا کے برہ کی کتاب حیات میں لکھے. اب ہم نے ملاکی کا، میں نے آپ کو حوالہ دیا تھا، ملاکی کے حوالے سے ہم یہ بات سمجھ لیتے ہیں، واضح ہو جاتی ہے کہ ہر فرد بشر، ہر جیوت اور جو اس دنیا سے مر چکا ہے، ہر انسان کا جو کبھی نہ کبھی اس روئے زمین پر رہا ہو، اس کے اعمال، اس کے کام، اس کے خیالات، اس کی سوچیں، اس کے احساسات، اس کے جذبات، اس کی گفتگو، اس کی باتیں، اس کے الفاظ، حتیٰ کہ اس کی زندگی سے تعلق رکھنے والی ہر چیز کا خدا کے پاس ریکارڈ موجود ہے. اور اس کی مثال خدا کے پاس ریکارڈ موجود ہے. اس کی مثال آپ یسوع مسیح نے ہمیں دی لوکا کی انجیل اس کے 16 باب میں، جہاں ہم امیر آدمی اور لازر کو دیکھتے ہیں کہ لازر کے ایک ایک ریکارڈ اس کے پاس موجود تھا. اور اس نے جب یہ کہا کہ باپ میری مدد کر، تو لازر نے کہا بیٹا یاد کر تو کیسے رہتا تھا، تو کیا کرتا تھا. یاد، ہماری ایک ایک چیز کا ریکارڈ خدا کے پاس موجود ہے، اور یسوع مسیح نے اس کی واضح دلیل ہمیں دی ہے. اور یاد رکھیں خدا کی لائبریری میں ہماری کتابیں صرف کتاب حیات ہی نہیں، ہماری زندگی سے، ہمارے احساسات، گفتگو، اٹھنے بیٹھنے کے تعلق سے
یہ خیال میرے لیے عجیب ہے، یہ بلند ہے، میں اس سے بچ کر کہاں جاؤں، خدایا تیری روح تو میں پلا نس کے کتے جاواں، جے چڑھ جاواں میں آسماناں دے اوتھے بھی ہے تو، وچھاواں بسترا پاتال وچ، سمندروں پار جا اتنا، صبح دے پنکھاں نو پھیلا تے اوتھے بھی تیرا ہاتھ، او ہم کہاں جا، وہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا جانتا ہے، اس کی لائبریری میں ہمارا ریکارڈ ہر سیکنڈ کے 10ویں حصے کے اندر بھی تازہ کیا جا رہا ہے، ہم کوئی کام ابھی کرتے نہیں اور وہ ریکارڈ اپ ڈیٹ ہو جاتا ہے۔ praise God۔ متی اس کے 12 باب کے اندر لکھا ہے 36 آیت کے اندر کہ ہر نکمی بات، ہر نکمی، ہر غلط بات، ہر گندی بات، ہر نکمی بات جو لوگ کہیں گے عدالت کے دن اس کا حساب دیں گے۔ اب اگر کسی ایماندار کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا ہے تو وہ اس کا نام مٹ بھی سکتا ہے۔ ہم واپس اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں، تو اس کا نام مٹ بھی سکتا ہے، لیکن کتاب حیات میں سے نام مٹنا ایک دم سے نہیں مٹا دیا جاتا۔ یاد رکھیں یہ صرف اور صرف یسوع مسیح کا حتمی اختیار ہے، کیونکہ یہ اس کی کتاب ہے کہ وہ کس کا نام لکھے اور کس کا نام کاٹے۔ موسیٰ نے خدا سے درخواست کی، خداوند میرا نام اس کتاب میں سے کاٹ دے جو تو نے لکھی ہے۔ تو کیا ہوا؟ خروج 32 باب اور اس کی 32 آیت پڑھیں کوئی پڑھیں آن لائن 32 باب کی 32 آیت، خروج، ایکسڈس، بائبل کی دوسری کتاب ہے، سٹارٹ میں سے دوسری کتاب اس کے 32 باب کی 32 آیت میں کیا لکھا ہوا ہے، ذرا پڑھیں۔ یہ کوچ 32 باب ਦੀ 32 ਆਇਤ ਅਸੀਂ ਪੜਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਪ ਮਾਫ ਕਰੀ, ਅਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਪੋਥੀ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਲਿਖੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮਿਟਾ ਸੁੱਟੀ। خدا بندہ پاک کلام پڑھیا اور سنیا۔ خدا سب نو برکت دے۔ اگلی بھی آیت پڑھیں، وہ کیا کہتا ہے کہ تو نے جو کتاب لکھی ہے ان میں سے یا تو میری قوم کا گناہ معاف کر یا پھر میرا بھی نام اس کتاب میں سے مٹا دے۔ خدا نے کیا کہا؟ ਤਾਂ ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਮੂਸਾ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਜਿਸ ਮੇਰਾ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪੋਥੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਟਾ ਸੁਟਾਂਗਾ۔ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਕਲਾਮ صرف پڑھے اسی اور سنے۔ خدا سب نو جس نے اس کا گناہ کیا ہے۔ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ کتاب حیات میں اگر کسی کا نام لکھا گیا تو ایک دم سے تو نہیں کاٹا جائے گا۔ اب کیوں ایک دم سے نہیں کاٹا جائے گا؟ کیونکہ یہ مذاق نہیں ہے، یا دنیاوی کتاب نہیں کہ آپ نے کتاب لکھی، پروف تیار کیا، چھاپا خانے میں گئے، پروف ریڈنگ ہوئی، کوئی غلطی نکلی تو اس کو مٹا دیا اور پھر کریکٹ کر۔ نو، یہ حقیقی کتاب ہے، یہ ایمانداروں کی کتاب ہے، اور یہ مذاق نہیں ہے کہ نام لکھا اور مٹا دیا اور پھر سے لکھا، بار بار لکھا جائے اور بار بار مٹایا جائے، بلکہ یسوع مسیح اس بات کو تقویت دیتا ہے۔ جب یسوع مسیح نے اس درخت کی مثال دی کہ وہ 3 سال سے اس کو موقع دے رہا تھا، عزیزو آپ کو خدا کتنے سالوں سے موقع دے رہا ہے کہ سیدھے ہو جاؤ ورنہ میں تمہارا نام کتاب سے کاٹ دوں گا۔ بار بار وہ درخت کے پاس آتا ہے اور مالی کہتا ہے اس کا نام کاٹ دے، وہ کہتا ہے مالی کو، لیکن مالی اچھا چرواہا، گڈ شیپرڈ کیا کہتا ہے؟ 1 سال اور 1 سال اور 1 سال اور، نہ جانے کتنے سال گزر گئے اس سے پہلے کہ نام کاٹ دیا جائے۔ پھل لانا، اس پر ایمان لانا ضروری ہے۔ لہذا یہ مذاق نہیں ہے، بلکہ خدا ایماندار کو بار بار موقع دیتا ہے کہ اس کا نام کتاب حیات سے نہ مٹایا جائے۔ کاش ایسا ہو سکتا کہ کتاب حیات میں ایک بار نام لکھے جانے کے بعد نہ مٹائے جا سکتے، لیکن افسوس ایسا ہو نہیں سکتا، نام مٹایا بھی جا سکتا ہے۔ دانستہ جان بوجھ کر گناہ کے باعث نام مٹ سکتا ہے۔ وہ ایک شعر ہے، آؤ کچھ موج ہی کر لیں سحر ہونے تک،
توبہ کر لیں گے فرشتوں کو خبر ہونے تک۔ یہ ہے جان بوجھ کر گناہ، کیا جے بڑی زندگی توبہ دا موقع مل لی جائے گا چلو کچھ کر لیے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ بہت مرتبہ مذاق میں پیا ہوا زہر ہاسپٹل بھی نہیں بچا سکتے آپ کو۔ دانستہ یا جان بوجھ کر گناہ کے باعث نام مٹ سکتا ہے، جیسے نالائق بیٹے کو بار بار فیملی سمجھاتی ہے اور آخر کیا کرتی ہے، اس کو آگ کر دیا جاتا ہے، بے دخل کر دیا جاتا ہے، اس سے تعلق واسطہ ختم کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے تھوڑا سا اس بات پر غور کریں، اگرچہ خدا دعاؤں کو سنتا ہے اور دعا کے مطابق بہت مرتبہ ہمارے لیے کرتا بھی ہے، اور یسوع مسیح نے بھی کہا کہ جو کچھ دعا میں مانگتے ہو یہ یقین کرو، یقین سے مانگو، ایمان سے مانگو کہ تمہارے لیے ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا۔ اور ہم ایسی بے شمار بائبل میں مثالیں، شاگردوں کی مثالیں دیکھتے ہیں، ہم ایلیا کے ایمان کو دیکھتے ہیں کہ اس نے بھی آسمان بند کر دیا اور اس کے بھی وسیلہ سے بڑے بڑے معجزات ہوئے۔ الیشا کے ایمان کو دیکھتے ہیں، ہم داؤد کے ایمان کو دیکھتے ہیں، موسیٰ کے ایمان کو دیکھتے ہیں، حتیٰ کہ یشوع نے تو سورج کو روک دیا تھا۔ جب بنی اسرائیل کی جنگ عمالیکیوں سے ہو رہی تھی تو وہ اتنے ایمان سے بھر گیا، اس نے ڈائریکٹ سورج کو کہ تو یہیں ٹھہرا رہ جب تک کہ ہم اپنے دشمنوں کو ختم نہ کر دیں۔ یہ ایمان تھا، کیونکہ اس دور کا رواج تھا، سسٹم تھا، قانون تھا کہ جو ہی سورج ڈوب جائے جنگ بند ہو جاتی تھی، اور وہ جنگ بند نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ایمان سے مانگے، لیکن ایک مقام پر یسوع مسیح نے شاگردوں کو ڈانٹا بھی، کیونکہ انہوں نے کچھ مانگا تھا اور یسوع مسیح نے ڈانٹا۔ اس لحاظ سے ایماندار کو سوچ سمجھ کر مانگنے کی ضرورت ہے۔ خدا دعاؤں کو سنتا تو ہے، لیکن بہت مرتبہ ہم ایسی دعائیں مانگ لیتے ہیں جن کو سننے کی بجائے خدا ہمیں ڈانٹ دیتا ہے۔ یاد ہے نا شاگردوں نے اس گاؤں میں جب انہوں نے ان کو قبول نہیں کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا خدا کیا خداوند تو چاہتا ہے کہ ہم دعا کریں اور آسمان سے آگ مانگیں اس گاؤں کے لیے؟ اور یسوع مسیح نے پیچھے مڑ کر ان کو ڈانٹا اور چھڑکا اور کہا خبردار، تم جانتے نہیں کہ تم کیسی روح کے ہو۔ اس لیے اس زوم میں بھی نہ رہیں کہ ایمان سے جو کچھ مانگیں گے، بہت مرتبہ ہم اپنے لیے غلط اور دوسروں کے لیے تباہی مانگ رہے ہوتے ہیں، لیکن خدا نہیں چاہتا کہ کوئی ہلاک ہو، وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اس لیے سوچ سمجھ کر مانگیں۔ لہٰذا یہ واحد کتاب ہے جس میں ہماری مرضی سے، حتیٰ کہ نبیوں اور پیغمبروں اور برگزیدوں اور ایمانداروں کی مرضی سے بھی نہ تو نام لکھے جا سکتے ہیں نہ مٹائے جا سکتے ہیں۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ خدا میرا فلانا بھائی بہن یا رشتہ دار یا ماں یا پیو یا بچہ یا بیوی یا شوہر غیر ایماندار ہے تے تو دنا کتاب وچ لکھ لے میری وجہ تو نو، یا خداوند فلانے نے میرے نال برائی کی تھی، زبور 69 آج پڑھا گیا ہے، اس کی 28 آیت میں کیا لکھا ہے؟ داؤد دعا کرتا ہے کہ خداوند ان کے نام کتاب حیات سے مٹ جائیں، اور یہی دعا موسیٰ نے کی کہ خداوند میرا نام بھی کتاب حیات سے مٹا دے۔ لیکن نہیں، یہاں ٹوٹل مرضی خداوند کے پر یسوع مسیح کی ہے کہ کس کا نام لکھا جائے گا اور کس کا نام کاٹا جائے گا۔ لہذا کسی ایماندار، کسی برگزیدہ یا کسی نبی پیغمبر کی مرضی سے درگاہوں اور مزاروں اور پہاڑیوں پر جانا بند کرو۔ کسی کی مرضی سے برہ کی کتاب میں نام نہیں لکھا جا سکتا، نہ مٹایا جا سکتا ہے۔ یہ صرف اور صرف المسیح کا، یسوع المسیح کا یہ حتمی اور آخری فیصلہ ہے کہ وہ کس کا نام کتاب حیات میں لکھے اور کس کا مٹائے۔ اس میں انسان کی مرضی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اسی لیے خروج 32 باب 33 آیت میں خدا نے موسیٰ کو جواب دیا کہ میں صرف انہی کے نام اپنی کتاب سے کاٹوں گا جنہوں نے خدا کا گناہ کیا ہے۔ اور ایک اور بات یاد رکھیں کہ خدا کی کتاب میں اتفاقاً ایکسیڈنٹلی کوئنسیڈنسلی نہیں نام لکھے جا سکتے کہ اگر کوئی بڑے نیک کام کرتا ہے، بڑی خیراتیں دیتا ہے، بڑے اچھے کام کرتا ہے، زندگی میں کبھی گناہ نہیں کیا تو اس کا نام بھی خدا کی کتاب میں لکھا جائے۔ نہیں، اس کا ٹوٹلی دار و مدار
انحصار جو ہے وہ صرف اور صرف یسوع مسیح پر ایمان لانے سے. اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے, کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ اپنی مرضی سے, اپنی نیکیوں سے, کلام میں تو لکھا ہے ہماری تو نیکیاں بھی اس کی نگاہ میں گندی دھجیوں کی ماں. آپ اپنی نیک کاموں سے اس کی کتاب میں نام نہیں لکھ سکتے. اس کا ٹوٹل انحصار خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لانے سے. یاد رکھیں, آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. میرے 45 منٹس ہو چکے ہیں, میں کہنے کو بہت میرا دل کر رہا ہے, بہت کچھ کہوں. آخر میں صرف ایک بات کہہ کے میں اس میسج کو کلوز کرنا چاہتا ہوں کہ گناہ کے وسیلے کتاب حیات سے نام مٹ سکتا ہے, لیکن مسیح پر ایمان لانے اور توبہ کرنے سے گناہ مٹ جاتا ہے. خدا آپ کو برکت دے. ਆਮੇਨ ਆਮੇਨ ਪਾਸਟਰ ਜੀ, ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਿਆ ਲੈ ਕੇ ਆਓ. ਸੱਚਮੁੱਚ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਲੈਸ ਹੋਇਆ. ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਭੈਣ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਖਾਦਮਾਂ ਨੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤ ਪਾਈ ਆ. ਤੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ. ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ. ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਸਕੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਫਸਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਆ ਪਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਬੜੇ ਘੱਟ ਆ. ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਲ ਵਰਲਡ 'ਚ ਖੁਦਾਬੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ ਪਾਸਟਰ ਜੀ. ਬੈਸਟ ਆਫ ਲੱਕ. ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗਵਾਹੀਆਂ ਵੱਲ ਜਾਵਾਂਗੇ. ਜੇ ਕਿਸੇ ਭੈਣ